इमाम महदी होने का दावा कई लोग करते हैं। आप रियाज गौहर शाही का मामला हो, शकील बिन हनीफ का मामला हो, इस तरह सैकड़ों लोग ऐसे गुजरे और हाल के जमाने में भी मौजूद हैं जो अपने आप को महदी होने का दावा करते हैं। कोई बिहार से उठकर दावा कर रहा है, कोई पड़ोसी मुल्क से उठकर दावा कर रहा है, कोई पंजाब के इलाके से खड़ा होकर दावा कर रहा है कि मैं महदी हूं। लेकिन असली जो महदी होंगे वो कहां के रहने वाले होंगे, हुजूर ने ये भी बता दिया है। उनका नाम क्या होगा ये भी हुजूर ने बता दिया है। उनकी निस्बत क्या होगी हुजूर ने ये भी बता दिया है। उनकी एक छोटी अलामत क्या होगी, उनका खानदान कौन सा होगा, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने तफसील के साथ ये सारी बातें अपनी अहादीस में इरशाद फरमाई। अब उसी को आप सुनने जा रहे हैं। दो अहम किताबें जिनसे मैं आपके सामने ये बात अर्ज कर रहा हूं, एक इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाहि अलैहि की अल अर्फुल वर्दी फी अखबारिल महदी ये किताब है। दूसरी है अल बुरहान जो इमाम मुत्तकी अल हिंदी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की है। ये दो अहम किताबें हैं जिन किताबों में कई मुख्तलिफ किताबों से अहादीस को जमा करके हजरत इमाम महदी रज़ी अल्लाहु अन्हु पर कलाम किया गया है। वो बातें मैं आपके सामने अर्ज कर रहा हूं। इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाहि अलैहि अपनी किताब अल अर्फुल वर्दी फी अखबारिल महदी में रिवायत ला रहे हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं, अल महदी मिन्ना अहलल बैत, कि महदी जो होंगे वो हम अहले बैत में से होंगे। वो सैयद होंगे, पठान नहीं होंगे। वो सैयद होंगे, शेख नहीं होंगे। वो सैयद होंगे, किसी और जात से उनका ताल्लुक नहीं होगा। वो खालिस सादात इज़ाम से होंगे, अहले बैत में से होंगे। इसी तरह इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाहि ताला अलैहि रिवायत लाते हैं अपनी सुनन में किताबुल महदी के तहत। हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, समिअतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को यह फरमाते हुए सुना, अल महदियु मिन इत्रती, अल महदियु मिन इत्रती मिन वलदी फातिमा। हुजूर फरमा रहे हैं कि महदी जो होंगे वो मेरे खानदान से होंगे, यानी वो मेरी लख्ते जिगर हजरत फातिमा की नस्ल से होंगे। उनके और हुजूर के दरमियान न जाने कितनी सदियां हैं, लेकिन गैब जानने वाले मुस्तफा पहले ही बता रहे हैं कि जो महदी होंगे वो आएंगे जरूर। और वो किस खानदान से होंगे, मेरे खानदान से होंगे। और मेरे खानदान में से किससे उनका ताल्लुक होगा, फरमाए मेरी बेटी फातिमा की नस्ल से वो होंगे। तो जो भी महदी होने का दावा कर रहा है, ये आप पहले देख लें कि वो सैयद है कि नहीं। कोई भी सैयद उठकर दावा करे अब वो महदी ही होगा, ऐसा भी नहीं। ये तो एक निशानी, ऐसी आप कई निशानियां सुनेंगे आगे चलकर। आप मुस्नद अहमद की रिवायत है और दीगर कुतुब अहादीस में रिवायत मौजूद है। बुनियादी हवाला मुस्नद अहमद का है जो इमाम जलालुद्दीन सुयूती अपनी किताब में ला रहे हैं। हजरत अबू सईद खुदरी फरमाते हैं, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, उबश्शिरुकुम बिल महदी, लोगों मैं तुम्हें महदी की खुशखबरी सुना रहा हूं। कैसी अजीम शख्सियत है इमाम महदी की, कैसी अजीम हस्ती है इमाम महदी रज़ियल्लाहु अन्हु की कि हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, उबश्शिरुकुम, उनकी तशरीफ आवरी की मैं खुशखबरी सुना रहा हूं। जिस मुस्तफा के आने की खुशखबरी अंबियाए साबिकीन ने दी थी, वो मुस्तफा हजरत इमाम महदी की तशरीफ आवरी की खुशखबरी सुना रहे हैं, तो क्या मकाम होगा हजरत इमाम महदी का। रजुलुम मिन कुरैश मिन इतरती, वो कबीला कुरैश से, मेरी नस्ल से ताल्लुक रखने वाले होंगे, मेरे खानदान से उनकी निस्बत होगी। युबअसु फी उम्मती अला इख्तिलाफिन मिनन नास, वो मेरी उम्मत में भेजे जाएंगे। मेरी उम्मत में उनका ज़ुहूर होगा। किस वक्त होगा, चारों तरफ खुशहाली होगी, बरकतें होगी, लोग मुस्कुरा रहे होंगे, खुशियां ही खुशियां होंगी। ऐसे मौके पर उनको भेजा जाएगा नहीं, वो जब आएंगे तो जमाना कैसा होगा। मेरे आका फरमा रहे हैं, अल इख्तिलाफिन मिनन नास, लोगों का इख्तिलाफ होगा। वह जलाजिल, उनके आने से पहले दुनिया में जलजले हो रहे होंगे। फयमलउल अर्दा किस्तन कमा मुलियत जौरन व जुल्मा, सारी जमीन को अदल व इंसाफ से ऐसे भर देंगे जैसे उनके आने से पहले पूरी रुए जमीन जुल्म और जौर से भरी हुई थी। जितना जुल्म होगा, और जुल्म कैसा होगा, इंतहा को पहुंचा हुआ होगा। लेकिन जब वो आएंगे अदल व इंसाफ को इंतहा तक पहुंचा देंगे।
پوری دنیا میں عدل و انصاف قائم کریں گے، ایسا عدل و انصاف قائم کریں گے کہ یرضی عنہ ساکن السماء و ساکن الارض، کہ آسمان والے بھی ان سے راضی ہو جائیں گے اور زمین والے بھی ان سے خوش ہو جائیں گے۔ ان کے عدل و انصاف پر انگلی رکھنے والا کوئی نہیں ہوگا، ایسا عدل و انصاف وہ قائم کریں گے۔ کیسا عدل و انصاف ہوگا تصور بھی نہیں کر سکتے ہم۔ سب ان کے عدل و انصاف کی گواہی دیں گے، ایک علاقے کے ایک شہر کے لوگ نہیں، مشرق سے مغرب، شمال سے جنوب تک کی پوری مخلوق ان کے عدل و انصاف کی گواہی دے گی۔ ایسا عدل و انصاف زمین میں قائم کریں گے۔ وَيُقَسِّمُ الْمَالَ صِحَاحًا، بھر بھر کر مال تقسیم کریں گے۔ يَمْلَأُ قُلُوبَ أُمَّةِ مُحَمَّدٍ غِنًى، ان کی برکت سے تمام امت محمدیہ کے دل میں غنا یعنی بے نیازی رکھ دی جائے گی۔ ان کا زمانہ ایسا زمانہ ہوگا، کوئی بھی حرص و لالچ کرنے والا نہیں ہوگا، مجھے اور چاہیے، وہ بھی ہڑپ لینا، یہ بھی دبا لینا، وہ بھی مار لینا، وہ بھی قبضہ کر لینا، یہ جو سوچ آج ہمارے اندر ہے، لیکن آپ جب آئیں گے ایسا عدل و انصاف قائم کریں گے، پوری امت محمدیہ کے دلوں میں غنا، بے نیازی آ جائے گی، ایک دوسرے کے مال سے، ایک دوسرے کے پاس موجود چیزوں سے بے نیاز ہو جائیں گے، کیونکہ ان کے پاس خود اتنا خزانہ ہوگا۔ وَيَسَعُهُمْ عَدْلُهُ حَتَّى أَنَّهُ يَأْمُرُ مُنَادِيًا، ان کا عدل و انصاف ایسا ہوگا ان کی برکت سے امت محمدیہ کے دلوں میں ایسی بے نیازی بھر دی جائے گی کہ وہ ایک آدمی سے کہیں گے کہ اعلان کرو، من لہ حاجت الیہ، اگر کسی کو کچھ بھی حاجت ہے تو آئے میرے پاس سے لے کر گا۔ اور اعلان ایک شہر میں نہیں ہوگا، پوری دنیا میں اعلان ہوگا کہ اگر ضرورت ہے تو میرے پاس آئے، اس کی ضرورت پوری کر دی جائے گی۔ فما یأتیہ احد الا رجل واحد، سوائے ایک شخص کے پوری دنیا میں سے کوئی ان کے پاس نہیں آئے گا۔ مطلب کیا؟ ساری دنیا کے لوگ ایسے بے نیاز، غنی، مالدار اور فرحت و شادمانی میں مبتلا رہیں گے، کسی کو کوئی حاجت ہی نہیں رہے گی۔ ہم یہاں جتنے بھی لوگ ہیں، میں اگر پوچھوں کہ آپ کی کیا ضرورت ہے، ایک سے پوچھوں تو اس کی ایک کی حاجت بیان ہوتے ہوتے اگلا جمعہ آ جائے گا۔ سب کی اگر میں حاجتیں پوچھوں تو کئی سو سال لگیں گے، کیونکہ ہماری حاجتوں کا اختتام ہی نہیں، اینڈنگ ہی نہیں، اتنی ہماری ضرورت، مجھے یہ بھی ہونا، وہ بھی ہونا، کیا کیا خیالات ہمارے اندر ہیں۔ لیکن وہ زمانہ امام مہدی رضی اللہ عنہ کا ایسا فرحت و شادمانی والا زمانہ ہوگا کہ ایک شخص کے سوائے کوئی بھی اپنی ضرورت لے کر امام مہدی کے پاس نہیں آئے گا، کیونکہ ہر ایک کی ضرورت پوری کر دی جائے گی۔ امام مہدی کے پاس آئے گا اور کہے گا کہ میری یہ حاجت ہے، تو امام مہدی فرمائیں گے جاؤ میرے جو خازن ہیں، خزانچی ہیں، ان کے پاس جاؤ، تمہاری حاجت بیان کرو، وہ تمہاری حاجت پوری کر دیں گے۔ اب وہ آدمی، وہ جو خازن ہوگا حضرت امام مہدی کے خزانوں کا، اس کے پاس وہ جائے گا اور جا کر اس سے کہے گا کہ مجھے امام مہدی نے بھیجا ہے، میری یہ حاجت ہے، لہٰذا میری ضرورت پوری کرو۔ تو وہ خازن تول کر، اٹھا کر، ناپ کر نہیں دے گا، وہ خزانوں کی طرف اشارہ کر کے کہے گا جاؤ جتنا تم کو چاہیے لے لو۔ اب وہ آدمی اتنا خزانہ اپنی چادر میں جمع کر لے گا کہ اسے اٹھا نہیں سکے گا۔ اب وہ کیا کرے گا؟ تھوڑا سا اس میں خزانہ کم کرتا جائے گا، اتنا خزانہ وہ رکھے گا اپنی چادر میں جسے وہ آرام سے اٹھا سکے۔ خزانہ لے کر جب وہ باہر نکلے گا، حضور فرما رہے ہیں غیب نہ مستقبل، قرب قیامت ہونے والا ہے یہ معاملہ، لیکن آج سے 1400 سال پہلے اس بات کی حضور نے خبر دے دی۔ جب وہ آدمی اس خزانے کو لے کر باہر نکلے گا، اپنے اس حرکت پر شرمندہ ہوگا اور کہے گا انا کنت اجشع امتی محمد نفسا، کہ میں حضور کی ساری امت میں سب سے بڑا لالچی اور حریص ہوں۔ اعلان تو عام تھا، لیکن دنیا سے کہیں کوئی شخص مال لینے کے لیے نہیں آیا تو فقط میں ہی آیا۔ تو میں کیسا لالچی آدمی ہوں، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے عمل پر اسے خود شرمندگی ہوگی، وہ واپس پلٹے گا، خازن کے پاس جا کر کہے گا کہ تم نے جو کچھ دیا تھا وہ واپس لے لو، مجھے اب اس مال کی ضرورت نہیں۔ تو اس سے کہا جائے گا انا لا نقبل شیئا آتیناہ، ہم نے جو دیا دے دیا، ہم واپس نہیں لیتے۔ امام مہدی کیا شان ہے، حضرت فاطمہ الزہرا کے خاندان سے ہیں، مولا کائنات کا مبارک خور ان کی مبارک رگوں میں ہے، تو کیا کہیں گے؟ ہم اہل بیت ہیں، ہم جو دے دیتے ہیں واپس نہیں لیتے۔ مزید کیا کیا باتیں اور کیا کیا نشانی اور علامتیں ہیں اگلی ملاقات میں عرض کی جائیں گی۔